यीशु में आप सबको सलाम। मैं खुदा का शुक्र करती हूँ आज के दिन के लिए और आप सबके लिए जिन्होंने हमें ज्वाइन किया। आज का जो जब मैं आप लोगों के लिए सर्मन को प्रिपेयर करती तो खुदा ने मुझसे इतनी अमेजिंग बातें की और मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा कॉन्फिडेंस एक और बार टॉप ऑफ द माउंटेन पे जा रहा है। और वो कॉन्फिडेंस मेरा अपना कॉन्फिडेंस नहीं था, या मेरी अपनी बाइबल स्टडी पे कॉन्फिडेंस नहीं था, या मेरा अपना जो खुदा के साथ मैं टाइम स्पेंड करती हूँ उस पर कॉन्फिडेंस नहीं था। वो सिर्फ खुदा की गुडनेस और उसके फिनिश्ड वर्क पर कॉन्फिडेंस था। मुझे ये कॉन्फिडेंस नहीं था कि शायद मैं आप लोगों से ज्यादा बाइबल पढ़ती हूँ, आप लोगों से ज्यादा वर्ड में मेडिटेट करती हूँ, या मेरे क्या कहते हैं मैं पिछले 10 साल से वर्ड में मेडिटेट करती हूँ। ये कॉन्फिडेंस नहीं था मेरा कॉन्फिडेंस ये था कि वाकई उसने जब सब कुछ कर दिया है और वो कहता है कि मैं अपने कलाम को पूरा करने के लिए बेदार रहता हूँ, तो फिर हम क्यों फिक्र करते हैं। जब खुदा ने कहा है कि मैं अपने कलाम को तेरी जिंदगी में पूरा करने के लिए बेदार रहता हूँ, तो हम क्यों फिक्रमंद हैं। और इस चीज ने क्या किया कि इस चीज ने मेरे सर से जो अपने कॉन्फिडेंस, अपने फेथ का जो कॉन्फिडेंस था उसको भी रिमूव कर। बहुत दफा हम स्ट्रगल कर रहे थे फेथ रखने में, और मैं भी कह रही होती हूँ फेथ रखें, हैव फेथ इन गॉड, बट मेरा एक्चुअली ये मतलब नहीं होता कि मैं आपको ये कहना चाह रही हूँ कि आप अपनी जो बाइबल स्टडी है, अपनी बाइबल रीडिंग है, या आपका जो भी सरमन सुनना है उस पर बिलीव करना शुरू कर दे। मैंने ये कहा कि आपको जब आप सरमन सुन रहे हैं तो या जब आप बाइबल पढ़ रहे हैं तो भी आपने अपने दिमाग में ये सोचना है कि वाकई खुदा ने मेरे लिए सब कुछ कर दिया है, और मैं अपने यकीन पर नहीं रखूंगा बल्कि मैं यकीन उसके कलाम पर रखूंगा। एक्चुअली आपको मजीद आगे बढ़ने के लिए अपने फोकस को जो आप समझते हैं कि ट्रू है उससे शिफ्ट करके जो एक्चुअली ट्रू बात है उस पे लगाना होगा। कोई ऐसी चीज है जो आप अभी तक ट्रू समझते हैं, अगर आज आप डिसअपॉइंटेड है किसी भी बात की वजह से, अगर आज आप डिसअपॉइंटेड है किसी भी बात की वजह से, तो वो इसलिए है क्योंकि जो चीज रियल नहीं है आप उसको कहीं ना कहीं रियल समझकर डिप्रेस्ड हो रहे हैं, और जो रियल है या जो एक्चुअली ट्रू है आप उसको कंसिडर नहीं कर रहे। अब क्या रियल है, हम सिंपल एग्जांपल लेते हैं, हम बीमारी की एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है जी, ये बात आसानी से सबको समझ आ जाएगी। हमें पता है डॉक्टर ने कहा जी आपको फलानी बीमारी है। अब आपने बताओ क्या करना है, जो एग्जांपल मैं आपको दे रही ना, आप उसको पैसे में डाल लें, अपने जिंदगी के किसी भी हिस्से में डाल लें, कोई डिसअपॉइंटमेंट है उसमें डाल लें, कोई पास्ट है उसमें डाल लें, कोई गिल्ट है, शेम, जो भी इस वक्त आप सोच रहे हैं ना, जो चीज आपको बॉदर करी है इस वक्त, जो चीज आपको परेशान करिए, बस आप उसके अंदर ये चीज डाल के सोचना शुरू कर। अब अगर डॉक्टर कह रहा है कि तुम्हें इतनी इतनी सवेयर बीमारी है और तुम्हें इसके लिए इतना इतना इलाज कराना पड़ेगा, और आप डिस्टर्ब हैं और आप एक हफ्ता मेरा कलाम सुनते हैं और एक हफ्ते के बाद आपकी रिपोर्ट फिर भी वैसी ही आती है, तो आप क्या करेंगे। मैंने कहा एक हफ्ता आप मेरे से फेथ का कलाम सीखते हैं और एक हफ्ते बाद आपकी रिपोर्ट फिर भी वैसी ही आती है, तो आपका रिएक्शन क्या होगा। ट्रस्ट मी 99% लोग यहाँ पर परेशान हो जाएंगे कि अभी तक मुझे हीलिंग रिसीव नहीं हुई। ऐसा ही है, 99% लोग क्या परेशान हो जाएंगे कि अभी तक मुझे शिफा नहीं मिली क्योंकि मेरी रिपोर्ट चेंज नहीं आई या मेरी रिपोर्ट नेगेटिव नहीं आई। क्योंकि हमारा ट्रस्ट जो खुदा की रिपोर्ट है उससे ज्यादा हमारा ट्रस्ट जो डॉक्टर की रिपोर्ट है उस पे है। और जब तक हम उस पे लिखा हुआ नहीं देखते कि नेगेटिव डायबिटीज, नेगेटिव जो भी आजकल मैंने सुना था कि डेंगू वायरस या मलेरिया हो रहे लोगों को या कुछ भी हो रहा है, जब तक हम देख नहीं रहे कि नेगेटिव रिपोर्ट लिखी है वक्त तक हम बिलीव नहीं करें। और हम कब खुदावंद का शुक्र करना शुरू करते हैं, जब हम ये पढ़ते हैं कि डॉक्टर ने कहा कि आप रिकवर हो रहे हैं। हम उस दिन से खुदा का शुक्र क्यों नहीं करना शुरू करते जैसे हम ये पढ़ते हैं कि उसी के मार खाने से तुमने शिफा पाई। जितने मेरे अजीज आप सुन रहे हैं और आईना सुनेंगे, जब हम ये सुन रहे हैं, इसी तरह आप फाइनेंसेस को भी ले सकते हैं, इसी तरह आप किसी भी चीज को ले सकते हैं। जब हम ये पढ़ रहे हैं खुदा के कलाम में, पहला पत्रस उसका 2 बाब उसकी 24 आई, 1 पीटर 2:24, जब हम पढ़ रहे हैं उसमें क्लियरली लिखा है कि उसी की मार खाने से तुमने शिफा पाई, हो चुका काम। तो फिर यहाँ पर हमारा दिल क्यों घबराया, हमारा दिल इसलिए घबराया क्योंकि हमने पढ़ तो लिया, हमने सरमन में हालेलुया तो कह दिया, हमने आमीन तो कह दिया, लेकिन हमने उसको ट्रू रिपोर्ट नहीं समझा। क्योंकि अगर डॉक्टर आपकी रिपोर्ट्स आती हैं, आप टेस्ट कराने जाते हैं, आपकी रिपोर्ट्स आती हैं
और आप पढ़ते हैं रिपोर्ट के ऊपर लिखा हुआ है कि सारी रिपोर्ट नेगेटिव आई है, आप क्या करेंगे? क्या आप कहेंगे नहीं डॉक्टर झूठ कह रहा है, मुझे अभी भी लगता है मैं बीमार हूं? अगर आपकी टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आ जाए लेकिन सिम्टम्स आपकी बॉडी में तो भी हो, तो आप कहते हैं जो मैं समझ रहा था कि मुझे है एटलीस्ट वो नहीं है, डॉक्टर ने बता दिया, कोई और मसला हो सकता है। ऐसा ही है, क्योंकि द मोमेंट हम डॉक्टर की रिपोर्ट को रिसीव करते हैं हम उसका यकीन करते हैं, क्योंकि हम डॉक्टर के तजर्बे को, उसकी पढ़ाई को, उनकी टेक्नोलॉजी को, उनकी मशीनरी को सहराते हैं और हम कहते हैं जी वो जो कह रहे हैं वो सच है। अब फाइनेंसिस पे चलते हैं। मैंने फिलिपियंस 4:19 आपको पढ़ाया था, जल्दी से निकाले था। मैंने कह दिए अब नॉमिनल क्रिश्चियंस नहीं रहना, बस ऊपर जाना है। आप में से किसी एक को भी मैं नीचे आते हुए ना देखूं, ना फाइनेंसिस में, ना सिकनेस में, और कोई भी चीज जो खुदावंद की तरफ से नहीं है वो अब आपकी जिंदगी पर काबू या कब्जा ना कर सके। क्योंकि अगर आप टॉलरेट करेंगे, और एक विजडम की है कि जिस चीज को आप टॉलरेट करना शुरू कर देते हो वो चीज इंक्रीज हो जाती है या ग्रो हो जाती है या आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। जिस चीज को आप टॉलरेट कर रहे हो, तो आप सिकनेस को, आप बीमारी को क्यों टॉलरेट करें? आप गुर्बत को क्यों टॉलरेट करें? आप क्या कहते हैं किसी भी आप अगर आप डिसपीसफुल हो उसको क्यों टॉलरेट करें? अगर कोई डिले है आप उसको क्यों टॉलरेट करें? आपके अंदर शैतान के कामों के लिए जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। कौन सा ऐसा मुल्क है जो अपने ऊपर हमला होते हुए देखे और डिफेंस में खड़ा ना हो? कौन सा सब मुल्क है? और ये भी छोड़ें तो यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने आपके डिफेंस के लिए सब कुछ मुहैया कर दिया और वो आपके डिफेंस में अपनी जान देके जा रहा है। एक शख्स ने आपके डिफेंस के लिए अपनी जान दे दी और आप उसको तजर्बा ही नहीं कर रहे, आप उसको एंजॉय नहीं कर पा रहे, क्योंकि अब आप अपने आज में इतने फंसे हुए हैं कि आप देख ही नहीं पा रहे कि उसने आपके लिए क्या कुछ रखा है। आप देख नहीं पा रहे गौर से कि उसने आपके लिए क्या कुछ रखा है। मैं हमारे साथ इंग्लिश में हम पढ़ते हैं जरा, ये यहाँ पे लिखा है एंड माई गॉड विल लिबरली सप्लाई योर एवरी नीड अकॉर्डिंग टू हिज रिचेस इन ग्लोरी इन क्राइस्ट जीसस। किंग जेम्स में अगर हम पढ़े तो किंग जेम्स में कुछ ऐसा लिखा है, बट माई गॉड शिल सप्लाई ऑल योर नीड अकॉर्डिंग टू हिज रिचेस इन ग्लोरी बाय क्राइस्ट जीसस। थैंक यू सो मच। कह रहा है खुदा तुम्हारी हर जरूरत को किसके थ्रू पूरा करेगा? यीशु मसीह के थ्रू। उसने आपके और अपने दरमियान किसी काम को बुनियाद नहीं बनाया, बल्कि उसने आपके और अपने दरमियान अपने वादे को पूरा करने का जो प्रॉमिस दिया है, यानी कि जो उसने कहा है कि मैं वादा पूरा करूंगा, और किसकी बेसिस पे करूंगा वो उसने बोल दिया है बाय क्राइस्ट जीसस। बाय क्राइस्ट जीसस। अगर आप हमारी एडवांस क्लासेस में जाएं तो मैं लेवल 2 में राइटियसनेस का टॉपिक पढ़ा रही थी, रास्तबाजी खुदा यीशु मसीह की वसीले। उसमें मैंने बताया कि इवन जो फेथ आप रखते हैं ना, वो भी आपको स्पिरिट का फ्रूट है। वो भी ऐसा कुछ नहीं है जब आप बाइबल स्टडी कर रहे हैं या जब आप कलाम सुन रहे हैं, जब आप सरमन सुन रहे हैं, तो जो फेथ आपका डेवलप हो रहा है, जो हम समझते हैं कि वो डेवलप हो रहा है, वो एक्चुअली डेवलप नहीं होता, वो हमारी स्पिरिट से विड्रॉ हो रहा होता है और वो फ्रूट होता है, क्योंकि हम अपनी स्पिरिट के बारे में पढ़ रहे होते हैं और उस वक्त हम स्पिरिट के मुताबिक चल रहे हैं। और जब हम स्पिरिट के मुताबिक चलते हैं तो हम स्पिरिट के मुताबिक फल लाते हैं, और वो फल क्या होता है? फेथफुलनेस, हमारा फेथ डेवलप। और यहाँ पर वो क्लियरली कह रहा है कि वो तुम्हारी हर जरूरत को, चाहे वो हीलिंग की है, चाहे वो फाइनेंसिस की है, चाहे वो जॉब की है, चाहे वो पार्टनर की है, चाहे वो वीजा की है, चाहे वो इमिग्रेशन की है, चाहे वो पीसफुल लाइफ की है, चाहे वो एजुकेशन की है, चाहे वो कुछ भी है, आपकी नीड इस वक्त कोई भी है, वो कहता है आई विल सप्लाई इट बाय क्राइस्ट जीसस। और देखें क्राइस्ट जीसस ने सिर्फ हमें फाइनेंसिस प्रोवाइड नहीं किए बल्कि हीलिंग भी प्रोवाइड की। अगर खुदावंद यहाँ पे लिख रहा है फिलिपियंस में, पॉल खुदावंद से इंस्पायर्ड होके ये वर्ड लिख रहा है कि God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus, तो मेरी बात गौर से सुनिएगा। इस वर्ड्स को अगर आप इस वर्ड्स के थ्रू पता है आप हीलिंग भी रिसीव कर सकते हैं, आप शिफा भी ले सकते हैं अगर आप सिर्फ इस वर्ड्स पे खड़े हो जाए। लेकिन हमारे लिए ये बात मुश्किल है क्योंकि हमने अपने आप को ओवर द इयर्स अडैप्ट कर लिया है। किस चीज में? कि हम नेचुरल रिपोर्ट को मोर ट्रू समझ रहे हैं और खुदा की रिपोर्ट को लेस ट्रू समझ रहे हैं। और हमें लगता है कि खुदा का वर्ड पढ़ने के बाद 6 महीने बाद, 7 महीने बाद, 8 महीने बाद, 1 साल बाद हमारी जिंदगी स्लोली
اور پروگریسولی چینج کی طرف جائے گی. جبکہ وہ کہتا ہے کہ the moment you receive Christ, جیسے ہی تم نے مسیح یسوع کو قبول کیا تم نئے مخلوق بن گئے. سمپل, نئے مخلوق. اور اس نئے مخلوق کے پاس کیا ہے؟ اس کے پاس شفا ہے. اس کے پاس کیا ہے؟ اس کے پاس ہر طرح کی روحانی برکت ہے. اس کے پاس خدا کا پورا نالج ہے. وہ پیس میں ہے, وہ لو میں ہے, وہ جوائے میں ہے, اور یہ سب کچھ اس کے اندر موجود ہے. پرابلم کیا ہے؟ بدن ہمارے لیے زیادہ ریئل ہے. جبکہ وہ کہتا ہے اور تم سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تمہیں آزاد کرے گی. جس سچائی سے آپ واقف نہیں ہوئے وہ سچائی آپ کو آزاد نہیں کر سکتی. اگر آج بھی آپ کسی نہ کسی چیز سے سفر کریں اور آپ کو اس کے مطابق رائٹ سکرپچر پتا ہے, اگر آپ کو پتا ہے جی یہ سکرپچر خدا کے کلام میں لکھا, اگر آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے اور آپ کو پتا ہے کہ خدا نے لکھا ہے فلپیوں 4:19 میں کہ میں تمہاری تمام ضرورتوں کو پورا کروں, آپ کو پتا بھی ہے لیکن پھر بھی آپ کا دل اداس ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو پتا تو ہے لیکن آپ اس سچائی سے واقف نہیں ہیں. یہ سچائی آپ نے اپنی تمام سوچوں سے اوپر نہیں رکھی ہوئی, اور آپ خدا میں رہتے ہوئے انویورنگ, یعنی کہ جیسے کہ رومیو 4 میں لکھا ہے کہ, بلکہ میرے ساتھ نکال لیں رومیو 4 جلدی سے رومیو 4 نکالیں. اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں, میں نے کہا آپ کا ایمان بڑھتا ہی جائے گا جب آپ اس کی وفاداری سے واقف ہو جائیں. جب آپ اپنے سیلف کے اینڈ میں آئیں گے نا, یعنی کہ جب آپ اپنی خودی کا انکار کر, تبھی وہ کہتا ہے اپنی خودی کا انکار کرو اور میرے پیچھے ہو لے. کیونکہ جب تک آپ کو بھروسہ اپنے اوپر ہے آپ خدا پر بھروسہ نہیں رکھ سکتے. کیونکہ یہ خداوند یسوع مسیح خود کہہ کے گیا ہے کہ کوئی شخص ایک وقت میں 2 مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا. کیونکہ یا تو ایک کی سنے گا اور دوسرے سے شکایت کرے گا, اور دوسرے کی سنے گا یا پہلے سے شکایت کرے گا. 2 لوگوں کو آپ ایک ٹائم میں سرنڈر نہیں کر سکتے. اسی طرح 2 آئیڈیاز میں آپ ایک ہی وقت میں نہیں چل سکتے. یا تو آپ ایک پر زیادہ ٹائم دو گے اور دوسرے کو نگلیکٹ کر دو گے, یا دوسرے کو زیادہ ٹائم دے دو گے اور پہلے کو نگلیکٹ کر دو گے. اسی طرح اگر آپ 2 لوگوں کو سن رہے, یعنی کہ آپ اپنے بدن کو, اپنے ذہن کو, اپنے نیچرل کو بھی اتنی ہی امپورٹنس دے رہے ہیں جتنے آپ خدا کے کلام کو بھی دیتے ہیں, تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں آپ ایک بیلنس سٹیٹ میں, اور بیلنس سٹیٹ کا مطلب ہے کہ کوئی آپ دونوں طرف سے پروگریس نہیں کریں. کسی ایک کو لیول سے بہت اونچا ہونا ہوگا. اور میری ریکمنڈیشنز یہ ہیں کہ آپ ورڈ کو اونچا ہونے دیں اپنی زندگی میں. کس کو اونچا ہونے دیں؟ ورڈ کو. رومیو 4 نکال لیا آپ نے, رومنس چیپٹر 4. ایسی زندگی کا فائدہ ہی کیا, میں آپ کو بتاؤں صحیح, کہ آپ اتنی بڑی نجات سے غافل رہ جائیں. جو لوگ اس زمین سے چلے گئے نا ان پر تو سچائی عیاں ہوگی ریویل ہوگی. وہ لٹرلی پچھتا رہے ہوں گے کہ انہوں نے کتنا کچھ مس آؤٹ کر دیا اس زمین, وہ کیا کچھ کر سکتے اور انہوں نے کیا کیا مس آؤٹ کر دیا. یہاں پہ دیکھا ہے رومنس 4 میں 18 آیت سے پڑھی ہوں, 18 آیت سے کہتا ہے وہ نا امیدی کی حالت میں امید کے ساتھ ایمان لایا تاکہ اس قول کے مطابق کہ تیری نسل ایسی ہی ہوگی وہ بہت سی قوموں کا باپ ہو. اور وہ جو تقریباً 100 برس کا تھا باوجود اپنے مردہ سے بدن اور سارا کی رحم کی مردگی پر لحاظ کرنے کے ایمان میں ضعیف نہ ہوا اور نہ بے ایمان ہو کر خدا کے وعدے میں شک کیا, بلکہ ایمان میں مضبوط ہو کر خدا کی تمجید کی اور اس کو کامل اعتقاد ہوا کہ جو کچھ اس نے وعدہ کیا ہے وہ اسے پورا کرنے پر بھی قادر ہے. اگر ہم انگلش میں پڑھے تو کہتا ہے who against hope believed in hope that he might, who against hope, یعنی کہ نیچرل میں سب چیزیں ابراہیم کی ہوپ کے اگینسٹ تھی. نیچرل میں سب چیزیں ابراہیم کی ہوپ سے اگینسٹ تھی, لیکن کیونکہ خدا نے کہا تھا میں تجھے بہت سی قوموں کا باپ بناؤں گا, تو وہ کیا ہوپ کر رہا ہے, that he might become the father of many nations. آگے بھی بھیجیں ذرا جہاں تک میں نے پڑھا, کہتا ہے according to that which was spoken, وہ بھی اس کے پاس تو ریٹن ورڈ بھی نہیں تھا. یہ غور کیجئے, آپ کے پاس تو ریٹن ورڈ ہے نا, جتنی بار بھولیں گے اتنی بار کھول کے دوبارہ پڑھ لیں گے, کبھی میرے منہ سے آواز سن لیں گے اس کی, خدا کے کلام کی. ابراہیم سے 1 بار سپوک کیا گیا, 2 بار, 3 بار سپوک کیا گیا. وہ کہتا ہے according to that which was spoken, 1 بار جو اسے ورڈ سپوک کر دیا گیا, یعنی کہ اسے بول دیا گیا, اسے کہہ دیا گیا, وہ اس پہ کھڑا ہے. اور ریٹن ورڈ کا بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے, میں کو بتا دوں, کیونکہ ریٹن ورڈ کو آپ بار بار کھول سکتے ہیں. اور ریٹن ورڈ کیوں ہے؟ اگر خدا نے آج بھی کوئی فیوریٹس چننے ہوتے, سن لیجیے میری بات, اگر خدا نے آج بھی کوئی فیوریٹس چننے ہوتے نا تو خدا نبیوں کا سسٹم کبھی بھی اینڈ نہ کرتا. ایلیا, الیشا, جرمایا, ایزایا اور کون آیا پروفیٹس میں, جو بھی کوئی ہے, ڈیوڈ,
खुदा इनको खत्म ना करता? या हम में से कोई ऐसा था जिसके ऊपर खास वर्ड उतरता था और सारे लोगों को सिर्फ उस टाइम, थैंक यू सो मच सैम्यूल, और सारे लोगों को सिर्फ उसी से जाके सीखना होता? क्या आपको इस बात की इंपॉर्टेंस का पता है कि आपके घर में पूरा कलाम है जो मेरे घर में मौजूद है? इसका मतलब है कि खुदा आपको भी पूरी रेवलेशन देना चाहता है जो मुझे देना चाहता है। खुदा ने पहले जब यीशु मसीह ने क्या किया, आप अगर यीशु मसीह की मूवी देख लें, जीसस क्राइस्ट की मूवी देख लें, आप देखते हैं वो वहां से सहीफा पकड़ता है और उसको खोलता है, स्क्रोल को, और फिर वहां से पढ़ता है, ठीक है जी। लेकिन मेरी बात गौर से सुनिएगा, उस टाइम वर्ड सबके हाथों में नहीं होता था, सिर्फ हैकल में पड़ा होता था, और सिर्फ सब्बत के दिन आप हैकल में जाके वो वर्ड सुन सकते थे। लेकिन आज वर्ड खुदा ने, ये प्रिंटिंग का आइडिया, बाइबल का प्रिंट होने का आइडिया खुदा का आइडिया है। डोंट यू थिंक कि हमारे से जो पहले फोर फादर्स या बुजुर्ग गुजर के गए, वो खुदा ने उनको इंस्पायर किया था ये सब कुछ करने के लिए, और उन्होंने किया, और ये वर्ड को प्रिजर्व किया गया। पॉल के लेटर्स को क्यों रखा गया संभाल के, या जो किताबें मूसा ने लिखी या ओल्ड कवेनेंट में जितनी भी किताबें लिखी गई उनको क्यों संभाला गया? ताकि मेरे और आप तक हाफ रेवलेशन ना हो, बल्कि उसकी वफादारी की रेवलेशन हमें डे 1 से बताई गई है। आगाज से वो हमें बता रहा है कि वो कितना वफादार है। और आप में से कोई भी, इवन मैं भी, अपनी जिंदगी में हम कभी ये ब्लेम नहीं कर सकते कि हमें पूरी रेवलेशन नहीं थी, क्योंकि खुदा कहेगा क्यों तुम्हारे घर में कलाम नहीं था? और क्या जब तुमने यीशु मसीह को कबूल किया था तो मैंने तुम्हें मददगार नहीं दिया था जिसका नाम पाक रूह था? और क्या मैंने ये वादा नहीं किया था कि मेरा पाक रूह तुम्हें सब बातें याद दिलाएगा जो मैंने तुमसे कही, और तुम्हारी मदद और रहनुमाई करेगा? सो इस जमीन पर कोई शख्स ऐसा नहीं है जो इस एक्सक्यूज के साथ रहे कि भाई तूने मेरे घर तो पास्टर भेजा ही नहीं, और मेरे घर तो पास्टर इतवार वाले दिन विजिट ही नहीं करता था, हफ्ते में एक दफा भी, क्योंकि सबको इक्वल टीचर मिल गया, सबको दिया गया। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, who against hope believed in hope that he might become the father of many nations according to that which was spoken, so shall thy seed be. And being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered not at the promise of God through unbelief. ये जो वर्ड है ना staggered, वो वेवर नहीं हुआ, वो हिला नहीं, जबकि ऊपर उसके बारे में बयान किया जा रहा है कि उसकी कंडीशन बिल्कुल नेचुरली जो थी वो डेड कंडीशन थी, उसकी बॉडी को डेड कहा जा रहा है, और सारा के जो वूम्ब है उसको भी डेड कहा जा रहा है। डेड चीज थी। डेड चीज का मतलब है आउट ऑफ फंक्शन, जिसको कोई मेडिकल कंडीशन दोबारा फिक्स या रिवर्स नहीं कर सकती थी। खुदा उनका शुक्र करें आप में से किसी की जिंदगी में भी ऐसी कोई कंडीशन नहीं आई है। इब्राहिम को ईमानदारों का बाप इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि वो डेड चीज में भी बिलीव करे, वो अपनी बॉडी से ही हिसाब लगा कि अगर खुदा उसकी डेड बॉडी को और उसकी वाइफ की डेड बॉडी को रिन्यू कर सकता है और दोबारा जवानों वाली स्ट्रेंथ दे सकता है, तो खुदा क्या कुछ नहीं कर सकता? और क्या खुदा ने एक दफा भी इब्राहिम से मदद मांगी कि तू मेरी मदद कर प्रॉमिस पूरा करने में? हरगिज नहीं। सिर्फ इब्राहिम का काम था कि वो वादे पर खड़ा रहे और यकीन करे कि जिसने वादा किया, इब्राहिम की एग्जांपल से सोचें, इब्राहिम ने कुछ खुदा की मदद नहीं करनी थी, सिर्फ उसने यकीन करना था कि जिसने वादा किया है वो उसको पूरा करने की भी कुदरत रखता है। आपने भी कुछ नहीं करना, सिर्फ आपने यकीन रखना है कि जिसने आपसे वादा किया है वो उसको पूरा करने की भी कुदरत रखता है। अब जब आप ऐसा सोचेंगे तो आप किसकी फेथफुलनेस पे डिपेंड करने लगे? खुदा की। अब आपने क्या किया? आपने अपने तमाम एफर्ट्स और तमाम कामों को डी वैल्यू कर दिया और आपने बोला मैं कुछ भी करूं, इट्स नॉट अबाउट कि खुदा मेरे देख रहा है कि मेरी मेडिटेशन सैरिश की तरह है या मेरी रेवलेशन सैरिश की तरह है या मेरे ये इसकी तरह है। स्टॉप डूइंग दिस। जो इंसान, जो नया मखलूक मेरे अंदर है वो सेम नया मखलूक आपके अंदर है, लेकिन हम में से फर्क क्या है कि कोई ज्यादा एक्नॉलेज कर रहा है और कोई कम उसको एक्नॉलेज कर रहा है। क्योंकि फलमून के खत में लिखा है कि तुम्हारा फेथ इफेक्चुअल हो जाएगा अगर तुम एक्नॉलेज करने लग जाओ उस चीज को जो तुम्हें खुदावंद यीशु मसीह में अनायत कर दी गई है। जो तुम्हें किस में अनायत कर दी गई है? खुदावंद यीशु मसीह में। और अगर आप देखें, मैंने भी आपको शुरू में पढ़ाया था, और सुबह उसको कामिल इत्तेकाद हुआ कि जो कुछ उसने वादा किया है वो उसे पूरा करने पर भी कादिर है। क्या आपको कामिल इत्तेकाद है उसके वादे पे कि जो उसने कहा है वो पूरा करेगा? यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है आपकी जिंदगी में। आप समझते हैं कि आपकी बाइबल स्टडी ने आपकी जिंदगी में, आपको लगता है कि आपकी बाइबल स्टडी ने
آپ کی زندگی میں خدا کے وعدے کو پورا کرنے ہیں. اور میں بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی سیڈ سوئنگ نے خدا کے وعدے کو پورا کرنا ہے. سیڈ سوئنگ آپ اس لیے کریں کیونکہ آپ کنگڈم کے بزنس کو پروموٹ کریں, خدا آپ کے بزنس کو پروموٹ کرے گا. آپ خدا کے گھر میں پرووائڈ کریں, خدا آپ کے گھر میں پرووائڈ کرے گا. لیکن آپ کا کوئی ایسا کام نہیں ہے, یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں, سچ بتا رہی ہوں, آپ کا کوئی ایسا کام نہیں ہے جو اب آپ کو خدا کے سامنے ڈس لائکنگ پوزیشن پر لے آئے, کیونکہ اس نے بولا میں تمہاری ہر ضرورت کو مسیح یسوع میں پورا کروں گا. ہر ضرورت کو مسیح یسوع میں, یعنی کہ جو سٹینڈرڈ ہے پرومسز کا پورے ہونے کا, جو سٹینڈرڈ ہے وہ آپ کی ٹائٹ نہیں, آپ کی سیڈ سوئنگ نہیں, آپ کی ریگولر پریئر نہیں ہے, آپ کی نائٹ ٹائم میڈیٹیشن نہیں ہے, آپ کا کچھ بھی نہیں, بلکہ کیا ہے, یسوع مسیح. تو آپ آٹومیٹکلی کیا کریں گے, آپ کہیں گے کہ اگر سب وعدوں کا درمیانی خداوند یسوع مسیح ہے تو کیوں نہ میں خداوند یسوع مسیح کی پہچان میں بڑھنا شروع کر دوں. اب آپ کیا کریں گے, آپ خداوند یسوع مسیح کی پہچان میں بڑھنا شروع کریں گے, اور پھر آٹومیٹکلی پطرس کے خط میں جو ورس ہے وہ آپ کی زندگی میں پوری ہو جائے گی. جیسے کہ پطرس کے خط میں لکھا ہے کہ سب چیزیں تمہیں جو زندگی گزارنے کے لیے اور دینداری کے لیے چاہیے وہ تمہیں اس کے پہچان میں مل چکی ہیں. ہاللیلویا, سب چیزیں تمہیں مل چکی ہیں اس کی پہچان میں. اور ایک بات واضح کرتی جاؤں کہ سیڈ آپ اس لیے نہیں سو کرے کہ میں نے آپ کو نمبر دینے ہیں یا خدا نے آپ کو نمبر دینے ہیں. نو, یہ کنگڈم کی بزنس میں انویسٹمنٹ کا طریقہ ہے. جیسے ہم سٹاکس میں لگاتے ہیں, جیسے ہم باقی کاموں میں لگاتے ہیں, یہ ایک آنرشپ کا پرنسپل ہے. اور جس طرح خدا کو آپ آنر کرتے ہیں خدا آپ کو ریٹرن میں اسی طرح آنر کرتا ہے. اگر آپ خدا کو اپنے فرسٹ فروٹ کے ساتھ آنر کریں, پیسے کے ساتھ آنر کریں, تو اس نے بولا کہ جو میرے پاس اپنے پہلے پھل لائے گا, تو یہ بھی ایک وعدہ ہے کہ جب تم پہلے پھلوں کے ساتھ میرا یقین کرو گے, مجھ پر ایمان رکھو گے, تو پھر تمہارے پہلے پھل, جو کوئی میرے پاس پہلے پھل لے کر آ رہے ہیں, پھر میں اس کے ساتھ کیا کروں گا. کہتا ہے میں اس کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہ ہونے دوں گا, اس کی میں کبھی نہیں ختم ہوگی, اور اس کا جہاں پہ وہ من رکھتا ہے وہ کبھی ایمٹی نہیں ہوگا. بہت جگہ سٹرونگ سٹینڈ لینے پڑتے ہیں, اور جب آپ سٹینڈ لیتے ہیں تو جو ورس ہے نا کہ جو کوئی میری خاطر ماں باپ گھر بار بہن بھائیوں کو چھوڑے گا اس کو زمین پر 100 گنا اور آسمان پر ہمیشہ کی زندگی, آنے والی زندگی میں ہمیشہ کی زندگی ملے گی. تیار رہیں. اگر آپ فضل کے کلام کو سمجھ چکے ہیں اور آپ نے یہ وعدہ کیا اپنے آپ سے, کس لیے وعدہ کرنا ہے بھائی, اپنی بھلائی کے لیے کرنا ہے, کسی کے لیے نہیں کرنا. نکالے میرے ساتھ زبور 89 اور اس کی ہم دیکھیں گے ذرا ورس 33 to 37, اور مجھے انگلش میں بھیج دیں. اور ابھی دیکھیں زبور 91 مجھے کیوں پسند ہے, وہ کہتا ہے تیرے ہتھیار ہوون گے خداوندی وفاداری. آپ کا سب سے اسٹرانگسٹ ویپن یہ ہے کہ آپ خدا پر ٹرسٹ کرتے ہیں, آپ بلیو کرتے ہیں کہ وہ موجود ہے, آپ یہ بلیو کرتے ہیں کہ گڈنس اور مرسی آپ کے ساتھ رہے گی, آپ یہ بلیو کرتے ہیں کہ وہ آپ کو سرفراز کرے گا کیونکہ آپ نے اس کا نام پہچانا ہے, آپ یہ بلیو کرتے ہیں کہ وہ اپنے فرشتوں کو حکم دے چکا ہے آپ کی بابت, آپ یہ یقین کرتے ہیں کہ کوئی وبا آپ کے خیمے کے نزدیک نہ آئے گی. اور یہ کانفیڈنس ہے جو آپ کو کھڑا رکھے گا. یہ ابراہیم کا کانفیڈنس تھا کہ اس نے 100 سال میں بچے کو ریسیو کیا, اور وہ جو ڈیڈ سسٹم تھا, جو مشینریز کی آؤٹ آف فنکشن تھی, وہ کام کرنے لگ گئی ہے. آپ کے لیے خدا تمام بند دروازوں کو کھول دے گا, صرف خدا کا یقین کریں. اگر آپ اپنے بہن بھائیوں کو خدا سے زیادہ ویلیو دے رہے ہیں نا, تو میں بتانا چاہتی ہوں آپ کبھی بھی اس طرح کے کانفیڈنس میں کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں. خدا آپ کو سزا نہیں دے گا, کبھی بھی نہیں دے گا, کیونکہ آپ کے اندر اس کا بیٹا خداوند یسوع مسیح ہے. اور آپ اس بات کا یقین کریں یا نہ کریں, لیکن وہ کہتا ہے کہ جتنے خداوند یسوع مسیح پہ ان پہ سزا کا حکم نہیں ہے, تو وہ فیتھفل ہے, وہ نہیں دے گا. اور دیکھیں چاہے آپ کچھ بھی کر لیں, کسی پیٹ میں کوئی کچھ بھی کر لے, میں ہمیشہ کہتی ہوں اگر اس نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا تو ڈیفینیٹلی خداوند یسوع مسیح سے کچھ نہیں کہے گا, کیونکہ کہہ ہی نہیں سکتا, کیونکہ وعدہ ہے. اب دیکھیں خدا اپنی سزا بھی آپ کو نہیں دے سکتا, کیونکہ اس نے کہہ دیا جو مسیح یسوع میں ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہے. اور وہی فلپینز 4:19 کہتا ہے جو بھی تمہاری نیڈ ہے میں کرائسٹ جیسس میں پوری کروں گا. ایون آپ کی معافی بھی خداوند یسوع مسیح کی وجہ سے, آپ کے اوپر سزا سے بری ہونا بھی خداوند یسوع مسیح کی وجہ سے, آپ کی شفا بھی خداوند یسوع مسیح میں, آپ کا سپلائی فائنینشیل سپلائی بھی خداوند یسوع مسیح میں. تو کیوں نہ اس کی پہچان میں بڑھنا شروع کر دیں. اور بائبل اس لیے نہیں پڑھیں کیونکہ سپٹمبر کا اسکیڈول آ چکا ہے, بائبل اس لیے پڑھیں کیونکہ آپ ایکسائٹیڈ ہیں اپنے نئے انسان کو, نئے مخلوق کو جاننے کے لیے. کہتا ہے نیورتھلیس my loving kindness will I not
will I not utterly take from him, nor suffer my faithfulness to fail. My covenant will I not break, nor alter the thing that is gone out of my lips. Once have I sworn by my holiness that I will not lie unto David. His seed shall endure forever, and his throne as the sun before me. It shall be established forever as the moon and as the faithful witness in heaven. सेला। अब मैं जरा इसको उर्दू में पढ़ूंगी आप लोगों के लिए। यहाँ पे लिखा है नॉर ऑल्टर द थिंग्स दैट इज गॉन आउट ऑफ माई लिप्स। खुदावंद कह रहा है कि मैं तब्दील नहीं करूंगा जो कुछ मेरे मुंह से निकल चुका है। आपको ट्रस्ट इश्यूज हैं, क्यों? क्योंकि शायद आपको वर्ड का यकीन नहीं है। किसका यकीन नहीं है? वर्ड का यकीन नहीं है। और यहाँ पे कहता है दैट इज गॉन आउट ऑफ माई लिप्स। सुनिएगा, कहता है माई कवेनेंट विल आई नॉट ब्रेक। खुदा ने जो अपना अहद किया था, जब खुदा ने इब्राहिम को बरकत देने का वादा किया था, तो उसने एक वादा किया, उसने कहा मैं तोड़ूंगा नहीं। कौन सा ऐसा दिन है, या आपने बाइबल में कोई पढ़ा कि खुदा ने पहले कहा कि मैं ये काम करूंगा फिर खुदा नहीं करा? क्या मैंने आपको यशवा की किताब से पढ़ाया नहीं? यशवा 21 बाप उसकी 43 से 45 आयत में कि कैसे खुदा ने एक बात भी जो अच्छी बातें उसने इसराइल कौम के बारे में कही थी उनमें से एक भी ना छूटी। क्यों? क्योंकि वो कह रहे हैं मैं अपनी होलीनेस की कसम खाता हूँ कि खुदावंद पाक खुदा है ना, खुदावंद पाक है ना, ये तो सब ईमान रखते हैं ना, और खुदावंद में कोई बदी नहीं है। खुदावंद पाक खुदा है, वो अपनी पाकीज़गी को दरमियान में लेकर आ रहा है। वो कह रहा है कि जो मैंने वादा कर दिया मैं उसे नहीं हटूंगा। आप स्ट्रगल कर रहे हैं अभी भी अपनी शिफा को लेने में या किसी भी चीज को लेने में, वो इसलिए है क्योंकि आप देखना चाहते हैं कि जब तक मेडिकल रिपोर्ट में लिखा नहीं आएगा कि तुम शिफा पा चुके, डॉक्टर नहीं इसको वेरीफाई करेगा, आप यकीन नहीं करेंगे। आपका 99% गम खत्म हो जाएगा अगर आप खुदा के कलाम को ट्रू समझने लग जाएं। वैसे तो 100% खत्म हो जाता है, लेकिन मैंने कहा इन द केस जरा लोगों को नेचुरल रख लेते हैं थोड़ा सा 1%, आप आजाद हो जाएंगे क्योंकि आपको ये फिक्र नहीं होगी व्हाट इज कमिंग नेक्स्ट, हु केयर्स व्हेन गॉड इज ऑन माय साइड। कौन ऐसा शख्स है जो मेरा मुकाबला कर सकता है जब वो मेरे साथ खड़ा है? और ये आपको क्या करेगा? मैं उर्दू में पढ़ती हूँ इसको, 89 की 34 से 33 से मैंने कितनी बोलती? 37। सुनिएगा, कहता है लेकिन मैं अपनी शफकत उस पर से हटा ना लूंगा और अपनी वफादारी को बातिल होने ना दूंगा। खुदा अपनी फेथफुलनेस को कभी खत्म नहीं होने देगा। आप उसके साथ डिसलॉयल हो सकते हैं, आप उस पर डिस्ट्रस्ट कर सकते हैं, लेकिन खुदा को अपने वर्ड पर और अपने मुंह से कही हुई बात पर पूरा यकीन है। और जरमाया की बुक में मैंने क्या पढ़ाया था? कहता है खुदा बेदार रहता है कि अपने कलाम को पूरा करे, और उसने आप में से किसी एक को नहीं कहा कि आप ये जिम्मेदारी लें कि उसने आपकी जिंदगी में अपने कलाम को कैसा पूरा करना है, और ना ही वो आपसे मदद मांग रहा है। वो कहता है सिर्फ मेरी बात का यकीन करो कि जब मैंने कह दिया कि मेरी खुशनुदी मेरे बंदे की इकबाल मंदी में है, जब मैंने कह दिया है कि मैं तुझे बढ़ाऊंगा, तुझे सरफराज करूंगा, तुझे अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करूंगा, भलाई और रहमत तेरे साथ रहेगी, तुझे किसी भी चीज की कमी ना होगी, मैं तेरी तमाम जरूरतों को पूरा करूंगा अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से। तुझे शिफा मिल चुकी है मेरे बेटे के वसीले से, तेरे गुनाहों की मुखलसी हो चुकी है उसके लहू बहाने से, तू नया मखलूक बन चुका है उसके जिंदा होने से, तेरा पुराना मखलूक डेड हो चुका है उसके जान देने से। इवन खुदा भी अपने बेटे की रिस्पेक्ट कर रहा है और सारी चीज उस पर सेंटर कर रहा है, और किसी एक शख्स को भी वो बाहर नहीं निकाल रहा। और अगर खुदा आपके रोने धोने से सुनना शुरू कर देना तो खुदा क्या करेगा? खुदा बाइस्ट खुदा हो जाएगा, क्योंकि एक शख्स के रोने पे तो उसने उसको फेवर दे दी, लेकिन दूसरों को वो कह रहा है कि ईमान रखो। तभी तो बहुत सारे लोग रो रो के दुआएं मांगते रहते हैं, लेकिन उनका अजीज दुनिया से रुखसत हो जाता है, फिर भी चला जाता है दुनिया से। बहुत सारे लोग रो रो के जॉब खुदा से मांगते हैं, हालात की तब्दीली मांगते हैं, लेकिन हालात तब्दील नहीं होते, बल्कि शादियां टूट जाती हैं, फैमिलीज ब्रेक हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि खुदा ने एक स्टैंडर्ड सेट किया। वो क्या है? खुदा की वफादारी पे यकीन करना और खुदा के कलाम को ज्यादा रियल मांगना, और अपनी थॉट लाइफ को, अपने माइंड को रिन्यू करना और उसको शिफ्ट करना कि जो खुदा की बात है वो ज्यादा ट्रू है और मैं उसका यकीन करूंगा बजाय कि मैं किसी और बात का यकीन करूं। और यहाँ पे लिखे फिर कहता है मैं अपने अहद को ना तोड़ूंगा, वो अपने कवेनेंट को ब्रेक नहीं करेगा। और अभी जब आपने फिलिपियंस, अगर आप में से कोई फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहे हैं, पैसों में प्रॉब्लम में है, मुसीबत में, मैं आपको बताना चाहते हैं जाएं फिलिपियों 4:19 पे खड़े हो जाएं। वो कहता है मैं तेरी हर जरूरत को पूरा करूंगा अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह की पॉकेट से। और कहता है मैं अपने अहद को नहीं तोड़ूंगा। भाई ये खुदा ने कहा ना, आपने तो नहीं कहा ना, क्राइस्ट का नाम लिया जा रहा है। ये पॉल नहीं कह रहा
کہ آئی ول سپلائی آل آف یور نیڈس. کوئی یہ نہ سمجھے پولس رسول کہہ رہا ہے, کیونکہ اگر پولس رسول کہہ رہے تو یہ ورڈز انکلوڈیڈ نہ ہوتی, کیونکہ وہ تو صرف اس ٹائم جب وہ زندہ تھا وہ نیڈ پوری کر سکتا تھا, اب تو نہیں کر سکتا نا, پھر ہماری نیڈ کس میں؟ یہ خدا کہہ رہا ہے اپنے بیٹے کے بہاف. اور پھر وہ کہتا ہے میں اپنے منہ کی بات کو نہ بدلوں گا. جو کچھ ورڈ میں لکھا ہے نا اس کو میرے کہنے پہ ٹرسٹ نہ کریں, خدا کے ورڈ پہ دیکھیں, کہتا ہے میں اس کو نہیں بدلوں گا. کہتا ہے میرے خیالات تمہاری بھلائی کے لیے, میرے پلانز تمہاری گڈنس کے لیے. وہ یہ کہہ رہے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی. اور مجھے بہت یہ میرا کنسرن ہے, کیونکہ میں نے آپ سب کو جن کو میں نے روحانی طور پہ پیدا کیا ہے وہ میرا گریٹر کنسرن ہے, اور میں نہیں چاہتی کہ آپ کیسے بھی آنے کے بعد بھی 1 سال بعد بھی آپ کی زندگی وہاں کی وہیں اٹکی ہوئی ہے. اب کلام میں تو کوئی فالٹ ہو سکتا ہے کیونکہ یہ تو انکرپٹیبل سیڈ ہے, تو فالٹ کس میں ہوا؟ کیونکہ یہی کلام جو میں آپ کو سکھا رہی ہوں میں بھی اس پہ ہی کھڑی ہوں. کیا میں نے آپ کو کلام کے علاوہ کبھی کوئی بک ریکمینڈ کی 1 سالوں میں؟ بتائیں مجھے کوئی ایک کتاب میں نے آپ کو سجیسٹ کی ہو کہ وہ دیکھیں اس سے آپ کا ایمان بڑھے گا, اس کو سنیں اس سے ایمان بڑھے گا, اس شو کو دیکھیں اس سے ایمان بڑھے گا؟ کوئی چیز بھی نہیں, کیونکہ خدا کا کلام سفیشینٹ ہے. وہ اپنی ایکسپلینیشن اور اپنی تشریح رکھتا ہے, وہ بتا رہا ہے. اور دیکھو یہاں پہ کیا لکھا ہے, کہتا ہے میں اپنے منہ کی بات کو نہ بدلوں گا, میں ایک بار اپنے قدوس کی قسم کھا چکا ہوں, یعنی کہ اپنی ہولینس کی, اور کرائسٹ جو ہے وہ خدا کی رائٹیسنس ہے. کہتا ہے قسم کھا چکا ہوں میں داؤد سے جھوٹ نہ بولوں گا, اور اس کی نسل ہمیشہ قائم رہے گی. اور یسوع مسیح کہاں سے آیا ہے؟ داؤد کی نسل سے آیا ہے. اور ہم کس کی نسل ہے؟ ہم یسوع کی نسل ہے, کیونکہ ہم یسوع مسیح کی وجہ سے نئے مخلوق بن چکے ہیں. کہتا ہے جو کنگ ڈیوڈ سے یعنی کہ یسوع نکلا اور اس کے ساتھ جو پرومس تھا, کہتا ہے میں اسے ہمیشہ قائم رکھوں گا. اور پھر کہتا ہے اور اس کا تخت آفتاب کی مانند میرے حضور قائم رہے گا. جب تک اس زمین پر آپ مون دیکھ رہے نا, خدا کے پرومسز کو بھی آپ کو ریئل سمجھنا. اور اس کے بعد کہتا ہے وہ ہمیشہ چاند کی طرح اور آسمان کے سچے گواہ کی مانند قائم رہے گا. خدا کا ورڈ, اگر آپ چاند روز دیکھتے ہیں تو آپ خدا پر کیسے ڈاؤٹ کر سکتے ہیں, جبکہ خدا کا کلام کہہ رہا ہے کہ اگر روز چاند نکل رہا ہے, جب تک چاند قائم ہے میرا ورڈ تم وقت تک اپنی زندگی میں پورا ہوتے ہوئے دیکھو گے. یہ خدا نے اگزامپل دی ہے. تو پھر ڈسکریجمنٹ کو کوئی پلیس ہو سکتی ہے آپ کی زندگی میں؟ اداسی کی کیا ہونی چاہیے؟ کیا کوئی چیز آپ کے سوچ کو قابو کر سکتی ہے؟ اس کی وفاداری کو میڈیٹیٹ کرنا شروع کریں. وہ کتنا اچھا ہے, آپ نہیں, میں کتنی اچھی ہوں اس پہ نہ سوچیں, آپ کتنے اچھے ہیں اس پہ بالکل نہ سوچیں. کم ٹو دی اینڈ آف یور سیلف گڈنس کے اینڈ پہ آ جائیں اور دیکھیں خدا کیسے آپ کو بڑھانا شروع کریں. کیونکہ جب آپ اپنی گڈنس کے اینڈ پہ آتے ہیں نا تو پھر آپ اس کی گڈنس پہ ریلائی کرنا شروع کریں, اور پھر جو آپ کام کرتے ہیں وہ فروٹ ہوتا ہے اس کی گڈنس کا, نہ کہ آپ کے سیلف ایفرٹ کا. اور اسی بات کو میں کیسے ریلیٹ کر دی؟ سیڈ سوئنگ سے, کہ سیڈ سوئنگ کرنا پھر لوگوں کے لیے اسٹرگل نہیں رہتا. وہ کہتے ہیں جس کنگڈم سے یا جدھر سے ہماری زندگی تبدیل ہوئی ادھر کی بزنس میں انویسٹ کر کے پتنی نہ جانے کتنے اور لوگوں کی زندگیاں آگے امپرووڈ ہو جائیں گی, کیونکہ ہم خدا کے بزنس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے سو کر رہے ہیں. اور پھر خدا کہتا ہے جب خدا نے عہد کیا کہ میں تیرے میں کو اور تیرے برتن کو خالی نہیں ہونے دوں گا, آسمان جو میرا اچھا خزانہ ہے اس کو کھول دوں گا, آپ کے دل میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ وہ بیج بونے والے کو بیج باہم پرووائڈ کرتا ہے. اور جس کے پاس بیج نہیں ہے اس کا مطلب ہے وہ بیج بونے والا نہیں ہے. وہ خدا سے مانگتا تو اس نیت سے ہے کہ خداوند دے مجھے بیج بونا ہے, لیکن پھر وہ بیج کھا جاتا ہے. کرنتھینس کے خط میں لکھا ہے یہ بات, فرسٹ کرنتھینس یا سیکنڈ کرنتھینس میں 9-10 ورس میں لکھا ہے, چیپٹر 9 ورس 10 میں لکھا ہے, کہتا ہے بونے والے کو وہ باہم بیج بھی دیتا ہے. تو اگر کسی کو بیج نہیں مل رہا تو سوچ لیں شاید آپ اپنے ہی بیج کو ہر بار کھا جاتے ہیں, اس لیے آپ اسٹرگل کر رہے ہیں. آمین. میں مان رکھتی ہوں کہ آج کے سرمن سے آپ بلیس ہوئیں گے اور آپ کے مائنڈ میں ایک پوائنٹ بیٹھا ہوگا کہ آپ نے اس کی گڈنس, اس کی مرسی, اس کی فیتھفلنس پر ڈیپینڈ کرنا شروع کرنا ہے, نہ کہ اپنی گڈنس, اپنی فیتھفلنس. یہ نہیں سوچنا میں خدا کے ساتھ کتنی وفادار ہوں, نہیں جی, آپ دیکھیں وہ آپ کے ساتھ کتنا وفادار, آپ خود بخود اس کی وفاداری میں چلنے لگ جائیں گے. وہ کتنا اچھا ہے یہ مت دیکھیں میں کتنی اچھی ہوں, میں کتنا خیال کرتی ہوں, میں کتنی خدمت کرتی ہوں اپنے گھر والوں کی, میں کتنے چرچ کی صفائیاں کرتی ہوں, میں کتنی کوائر کی تیاریاں کرتی ہوں, میں کتنا سنڈے اسکول میں کام کرتی ہوں, میں کتنی ہیلپنگ ہوں, میں کتنی کائنڈ ہوں, میرا دل کتنا نرم ہے, یا جو بھی ہے. آپ کچھ بھی کہہ لیں, اپنی گڈنس پہ نہیں بلکہ اس کی گڈنس پہ ڈیپینڈ اور ریلائی کرنا شروع کریں, اور دیکھیں وہ اندر کا جوائے جو سمجھ سے بالکل باہر ہے, وہ اطمینان. کہتا ہے God will keep them in perfect peace. کون پرفیکٹ پیس میں رہیں گے؟ کہتا ہے whose mind is stayed upon him.
اطمینان میں بھی وہی چل سکتا ہے جس کا دھیان اس کی طرف لگا نہ کہ اپنی طرف لگا ہے. اطمینان میں کون چلے گا؟ جس کا دھیان خداوند یسوع مسیح کی طرف لگا ہے نہ کہ اپنی طرف. آمین. خداوند آپ سب کو برکت دے. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.